मुसलमानों के बेकसूर लोगों को गिरफ्तार कर जेलों में डाल दिया जाए कि जब मुल्क में कोई आफत आती है तो हुकूमत बकड़ा ढूंढ लेती है। तबलीगी जमात ह्यूमन बम है, जो घर से निकलते हैं एंकर बनकर टीवी में बैठते ही जो है वो भयंकर बन जाते हैं, एक वहशी जानवर की तरह चीखते हैं, कहते हैं पूछता है भारत, तो झूठे सुन लो, आज तुम पे थूकता है भारत। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह ताला आप सबको खुश रखे और सलामत रखे और हमारे इस चैनल वक्त के हालात में आप सबका खैर मकदम है। जैसे कि आप सभी हजरात जानते हैं, दुनिया भर में एक ऐसी महामारी चली, एक ऐसी बीमारी फैली जिसके चलते बहुत सारे लोग इसका शिकार बने और बनकर दुनिया से रुखसत हो गए। ये बीमारी हमारे मुल्क हिंदुस्तान के अंदर भी आई। जब ये मुल्क के अंदर आई और तेज़ी के साथ बढ़ने लगी तो कुछ फ़िरका परस्ती ताकतों ने तबलीगी जमात के लोगों के ऊपर ये इल्ज़ाम लगाया कि तबलीगी जमात वालों ने ही इस कोरोना वायरस को फैलाया, इनका ही बहुत बड़ा हाथ है। लेकिन जब इन तबलीगी जमात वालों के ऊपर FIR किया गया, केस दर्ज करवाया गया, तो अब बॉम्बे हाई कोर्ट ने इन्हें क्लीन चिट दी है और बॉम्बे हाई कोर्ट ने कहा है कि इसके पीछे एक प्रोपेगेंडा चलाया गया है और तबलीगी जमात के लोगों के ऊपर झूठा इल्ज़ाम लगाया है। इसी के साथ हम आपको अबू तालिब यानी मौलाना अबू तालिब रहमानी साहब की कुछ बातें सुनाना चाहते हैं। आप सबसे आजिज़ाना दरख्वास्त है कि मौलाना अबू तालिब रहमानी साहब की इन सारी बातों को सुने और बरादरान वतन तक और सारे मुल्क के अंदर इस बात को शेयर करें और फैलाएं और लोगों तक बताएं कि तबलीग वाले हैं कौन और इनका असल काम क्या है और ये क्या करते हैं। इसके ताल्लुक़ से मौलाना अबू तालिब रहमानी साहब ने तफसील के साथ आप लोगों के सामने जो कुछ भी अर्ज़ किया है, आपसे आजिज़ाना दरख्वास्त है कि इन सारी बातों को एक मरतबा ज़रूर सुनें। कुछ मुट्ठी भर लोगों की तरफ से हमारे इस प्यारे वतन भारत में हमेशा ये कोशिश होती रही है कि मुसलमानों के बेकसूर लोगों को गिरफ्तार कर जेलों में डाल दिया जाए। बाज़ बेकसूर नौजवान 20-20 साल जेलों में अपनी ज़िंदगी के कीमती वक्त जवानी गुजारते रहे और 20 सालों के बाद मुअज़्ज़ज़ अदालत ने उन्हें बेकसूर करार दिया। जाहिर सी बात है, दाग तो धुल गए मगर उम्रें वापस नहीं आती। ये जो रिवायत और परंपरा चल पड़ी है तो बेकसूर लोगों को बदनाम करने वालों के खिलाफ हमारे मुल्क में कोई सज़ा मुतय्यन नहीं है। हमारे मुल्क की अदालतों ने आज तक ऐसे अफसरान को कटहरे में खड़ा कर उन्हें वो सज़ा नहीं दी जो सज़ा उन्हें मिलनी चाहिए, और ऐसे लोगों को कंपनसेशन भी नहीं दिए जाते जो बेकसूर हैं और अपनी ज़िंदगी के कीमती वक्तों को जेल की सलाखों के पीछे उन्हें बर्बाद करना पड़ा। लेकिन कोरोना वायरस आने के बाद एक अनोखी बात हो गई। बॉम्बे हाई कोर्ट ने, ऑनरेबल हाई कोर्ट ने बड़ी ज़बरदस्त बात कही है कि जब मुल्क में कोई आफत आती है तो हुकूमत बकड़ा ढूंढ लेती है। इसका मतलब है कि इस जुमले को हमेशा हमें याद रखना चाहिए कि अल्लाह न करे कि कोई आफत आए, वरना किसी न किसी बेकसूर की बलि चढ़ाई जाएगी। इस मर्तबा कोरोना वायरस और आफत के ज़माने में जो सबसे ज़्यादा जिन्हें रुस्वा किया गया, बेइज्जत करने की कोशिश की गई, बहरहाल इज्जत और ज़िल्लत अल्लाह के हाथों में है, लेकिन कोशिश की गई, मीडिया ट्रायल की गई और कहा गया कि तबलीगी जमात ह्यूमन बम है। ये जुमले कहे गए। मुझे याद है उन एंकरों को, हमारे बड़े बहुत ही टेलीविज़न के बहुत सारे मुअज़्ज़ज़ एंकर हैं जो घर से निकलते हैं एंकर बनकर टीवी में बैठते ही जो है वो भयंकर बन जाते हैं। उनका अंदाज बदल जाता है, उनकी आवाज़ बदल जाती है। ऐसा लगता ही नहीं कि वो इंसान है, ऐसा लगता ही नहीं कि वो बीवी बच्चों वाले हैं, ऐसा लगता ही नहीं कि वो किसी माँ बाप की औलाद हैं। एक वहशी जानवर की तरह चीखते हैं और चीख कर कहते हैं पूछता है भारत, तो झूठे सुन लो, आज तुम पे थूकता है भारत। अदालत ने जब बातें कही तबलीगी जमात के ताल्लुक से कि उन्हें बलि का बकरा बनाया गया, ये मामूली जुमला नहीं है। हमारे देश में पूरी दुनिया से लोग आते हैं। हमारी टूरिज्म डिपार्टमेंट वाले ये नारा लगाते हैं कि वासुदेव कुटुंबकम। ये क्या नारा है? अतिथि देवो भवा। ये वो नारे हैं कि आने वाले मेहमानों की हम ये इज्जत करते हैं। तबलीगी जमात से हजारों हजार लोग इस देश में ही क्यों आते हैं? इसलिए कि ये देश सूफी संतों की धरती है, ये देश मानवता का आदर सम्मान करने वाला देश है। इसी देश में लोग क्यों आते हैं?
اس لیے آتے ہیں کہ اس دیش کی سرکاریں اچھی پرمپراؤں کو نبھایا کرتی ہیں. اس دیش میں لوگ اس لیے آنا پسند کرتے ہیں کہ یہاں کی عدالتیں سنویدھان کی رکشا کرتی ہیں. اور میڈیا کا کیا کام ہے؟ مظلوموں کی آواز بننا، بے قصور بے گناہوں کی آواز کو دور تک پہنچانا، بے زبانوں کی زبان بننا. لیکن میڈیا نے جو رول ادا کیا اور ان کا جو معیار نیچے گرا ہے، مجھے نہیں لگتا کہ اس سے آگے شاید کوئی گرنے کی جگہ باقی نہیں ہوگی. میں میڈیا والوں سے کہوں گا، لوٹ آؤ اس سچائی کی طرف جو تمہاری ماں نے دودھ پلاتے وقت تمہارے لیے آشیرواد کیے تھے. لوٹ آؤ اس ایمانداری کی طرف جس کی آرزو لے کر تمہارے باپ اس دنیا میں جیتے رہے. کیا اب ہم دیش کی ایکتا اور اکھنڈتا کے لیے جتنی دولت کمانی تھی، گالی اولی دے کے تو کما لیا اب آپ نے، اب تو دیش کو بچا لیجئے. میں #سوری تبلیغی جماعت کو فیور کرتا ہوں کہ واقعی پورے دیش کو تبلیغی جماعت سے معافی مانگنی چاہیے. میں ہمیشہ کہا کرتا ہوں کہ تبلیغ والے یہ بیچارے یہ اتنے سمپل اور اتنے سیدھے لوگ ہیں بیچارے، اپنا کھانا پینا بستر پیسہ لے کر مسجد ٹھہرتے ہیں اور لوگوں سے کہتے ہیں لوگوں جھوٹ مت بولو. یہ بھارتی پرمپرا اور سنسکرتی کے خلاف ہے بولنا کہ جھوٹ مت بولو. اینکروں کی طرح جھوٹ بولنا شروع کر دیں، میڈیا والوں کی طرح گالیاں بکنی شروع کر دیں. تبلیغی جماعت والے کہتے ہیں لوگوں ملاوٹ مت کرو، جمع خوری مت کرو، 20 روپے کا پیاز جمع کر کے جو ہے وہ 500 روپے کلو مت کرو. لوگوں ملاوٹ مت کرو، دودھ میں پانی مت ملاؤ، چاول میں کنکر نہ ملاؤ. یہی تو تبلیغی جماعت والے پوری دنیا کے لوگوں کو، مسلمانوں کہتے ہیں کہ مسلمانوں تم ٹھیک ہو جاؤ تاکہ تمہیں دیکھ کر دوسرے لوگ بھی ٹھیک ہو جائے. خربوزے کو دیکھ کر خربوزہ رنگ پکڑتا ہے، لیکن سب آپ نے اسے ہیومن بم کہا. شرم سے سر جھک گیا. صرف ہمارا نہیں، ہمارے متر دیشوں سے لوگ آئے، آپ نے ان کو جیلوں میں ٹھونس دیا. دلی میں اروند کیجریوال صاحب کافی پڑھے لکھے، لیکن کیا کیجیے گا، کرسی پہ بیٹھنے کے بعد کبھی کبھی پڑھے لکھے لوگ بھی وہی بھاشا بولنے لگتے ہیں جو بھاشا کبھی کبھی دوسرے لوگ کہتے ہیں جو پسند نہیں کی جاتے ہیں ہمیں. ان کے آنریبل ہیلتھ منسٹر نے یہ بات کہی کہ کورونا تبلیغی جماعت نے پھیلایا. بڑے افسوس کی بات ہے کہ اب تو کورونا میں وہ لپ مل رہے ہیں جو کبھی تبلیغی جماعت کا پورا نام بھی نہیں بول پاتے. میں ایسی ٹپنی نہیں کرنا چاہتا جس سے لوگوں کو تکلیف ہو، میرا مقصد دل توڑنا نہیں ہے، لیکن میں ضرور کہوں گا کہ اب تو ان لوگوں کو بھی ہو رہی ہے کورونا نا، جو لوگ کہا کرتے تھے تبلیغی جماعت ہیومن بم ہے. میں پورے دیش کو بتانا چاہوں گا کہ تبلیغی جماعت برے لوگوں کو اچھائی کی طرف بلانے والی جماعت ہے، برائیوں سے واپس لانے والی جماعت ہے. تبلیغی جماعت یہ کہتی ہے کہ بھائی جھوٹ مت بولو، سچ بولو، ایمانداری سے چلو، ماں بہن کی عزت کرو، دوسرے لوگوں کا سمان کرو، دیش کا آدر سمان کرو، دیش کی سرکار کی عزت کرو. یعنی مکمل کمپلیٹ ایک ہیومن بن کر چلو، ایک ہیومن بن کر چلو، ایک انسان بن کر چلو، شرافت کے ساتھ چلو. یعنی خلاصہ کلام یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمان کو جیسا مسلمان بنایا، تبلیغی جماعت چاہتی کہ ہر مسلمان ویسا ہی ہو. بہت سارے لوگ مت بھید رکھتے ہیں، وہ ایک اپنی جگہ پر ہے، لیکن جس لب و لہجے میں بدنام کیا گیا، جو انداز تھا صاحب، میڈیا کا جو انداز تھا، ایسا لگتا ہے کہ اب تو عدالت، تھانہ، پولیس، کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے. اب جو انکوائری ہو بس میڈیا والوں کو سپاڑی دے دیجئے، وہ اپنی مرضی کے مطابق اس کی انکوائری کر لیں گے. میں سیلوٹ کرتا ہوں بھارتی نیائے پیٹ کو، میں سیلوٹ کرتا ہوں عدالت کو، سلام کرتا ہوں یہاں کی جوڈیشری کو کہ تھوڑی دیر لگی، 5 مہینے وقت ضرور گزرے، لیکن آنریبل مڈراس ہائی کورٹ اور پھر بامبے ہائی کورٹ اور پھر دلی ہائی کورٹ، ان سب نے جس طرح سے حوصلہ بڑھایا، ہمت بڑھایا، میں آشا کرتا ہوں کہ تبلیغی جماعت کے بے قصور اور معصوم بھائیوں کو جو تکلیفیں پہنچی ہے ودیش سے آ کر ہمارے دیش میں، ہمارا دیش جو مہمانوں کا اور کٹمب کا بڑا سواگت کرتا ہے، یہاں پر ہمارے لوگوں سے، افسران سے، پولیٹیشین سے بڑی بھینکر بھول ہوئی ہے، بڑی بھینکر غلطی ہوئی ہے. ہم سب مل کر پورے دیش کی طرف سے تبلیغی جماعت سے معافی چاہتے ہیں، اور جو ودیش سے مہمان آئے ہوئے ہیں وہ سکشل عافیت و سلامتی کے ساتھ اپنے ملک کو جائیں. لیکن ہماری سرکار کو سوچنا پڑے گا کہ ودیش میں
ہماری جو چھوی خراب ہوئی ہے وہ چھوی کیسے ٹھیک ہو۔ آشا کرتا ہوں کہ عدالت کے اس فیصلے کے بعد اس چھوی کو بھی سدھارنے میں بڑی مدد ملے گی۔ بہت شکریہ۔